बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे बड़ी खुशी है आज कि मेरा मियाँ साहब मेरा एक पुराना एक ख्वाब था। जब हम यहाँ पे इलेक्शन में वोट मांगते थे लोधरा में, पुराना DHQ अस्पताल की बिल्डिंग इसको आबाद करेंगे और यहाँ एक फैमिली अस्पताल बनाएंगे, क्योंकि ये लोधरा की ज़रूरत है। आज इतनी खुशी की बात है, बहुत मुसर्रत है मुझे इस बात पे कि आज ये अस्पताल के जो है इसमें हम आज इसको इनॉग्रेट कर रहे हैं। इसमें स्टाफ मौजूद है, बजट सैंक्शन हो गया है और इसमें बच्चे भी दाखिल होना शुरू हो गए। इसके साथ ही मैं इतनी खुशी हुई है मुझे ये सब काम देख के कि मैं आज खुद अनाउंस कर रहा हूँ कि मैं 1 करोड़ रुपए का ग्रांट दे रहा हूँ इस अस्पताल को। इनको इंक्यूबेटर की ज़रूरत है, यहाँ इंक्यूबेटर नहीं है, तो 1 करोड़ रुपए का ग्रांट इंशाल्लाह ताला मैं दूंगा मेरी तरफ से। जब ये हम खुद आपको ख़रीद के आपकी क्वालिटी के इंक्यूबेटर जो है यहाँ पे दिलवाएंगे इंशाल्लाह ताला। इसके अलावा इसके साथ ही एक पनाहगाह जो इमरान खान साहब का एक बहुत एक अहम इनिशिएटिव है, एक पनाहगाह भी यहाँ बनाई गई है। यहाँ पे कम से कम 28 लोग एक वक्त में रिहाइश पजीर हो सकते हैं। इसके अलावा अभी बाहर एक लंगर खाना तैयार है, लंगर खाना जो है वो भी हम इफ्तिताह करेंगे। और इसके अलावा एक सड़क जिसका हमारा वादा था कि लोधरा से 1 करोड़ रुपये का सड़क को डबल करेंगे, उसका भी पहला फेज़ जो है वो तैयार है, वहाँ जाके भी इफ्तिताह करूँगा। तो बहुत खुशी की बात है कि हम मेहनत करते हैं लोधरा के लिए। लोधरा में मेरा आना इतना नहीं है जितना होना चाहिए, मगर क्योंकि मैं इन तमाम चीज़ों के पीछे खुद इनफरादी तौर पे और हुकूमत की कोशिशों के साथ लगा होता हूँ, तो मैं वक्त कम दे सकता हूँ मगर काम ज़्यादा करता हूँ। मैं चीफ मिनिस्टर पंजाब का शुक्रगुजार हूँ, मैं हेल्थ मिनिस्टर पंजाब का, हेल्थ सेक्रेटरी का शुक्रगुजार हूँ, और तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट में जो लोग लोधरा के लिए हमारी मदद कर रहे हैं उन तमाम लोगों का मैं आज शुक्रिया अदा करता हूँ। सर कॉटन के हवाले से आपने एक प्रपोज किया पॉलिसी, तो विफाकी हुकूमत जो है उसके ऊपर चलेगी, तो क्या आप समझते हैं कि उससे क्या फ़ायदा होगा किसान? देखें, लोधरा जो कपास है वो बहुत एक अहम फसल है पाकिस्तान की, बल्कि सबसे अहम फसल है। 20 साल से उस पर किसी ने सही काम नहीं किया, जिसकी वजह से काश्तकार को ना सही बीज मिलता है, दवाइयाँ सही नहीं मिलती, इसकी ये जो है कीड़े वो दवाइयों से मरते नहीं हैं, अच्छे सीड मिलते नहीं हैं। इस वजह से कपास की फसल को बिल्कुल शदीद नुकसान हुआ है। जब कपास का काश्तकार को प्रॉफिट नहीं होता तो वो दूसरी फसलों की तरफ चला जाता है। मैंने ये भी दिखाया कि 45% रकबा शिफ्ट हो गया है मकई की तरफ, 14% गया है शुगर केन में और 5% गया है चावल की तरफ पंजाब में, क्योंकि ज़मींदार के पास कहीं ना कहीं पैसे कमाने की ऑप्शन नहीं थी। अब हमने एक जामे प्रोग्राम बनाया है जिसमें जो पाकिस्तान सेंट्रल कॉटन कमेटी है, जो बिल्कुल एक इदारा बहुत फाल होता था एक ज़माने में, हम सब ने उससे कपास को लगाना सीखा। उसकी वजह से नई नई वैरायटियाँ आई और बड़ी कामयाब हुई फसल कपास की पाकिस्तान में। वो इदारा जो है उसको फाल करने के लिए एक नया असर 9 उसको हम एक उसकी एडमिनिस्ट्रेशन चेंज की है, हम उसमें प्राइवेट सेक्टर को शामिल कर रहे हैं, उसको हुकूमत के टोटल कंट्रोल से निकाल रहे हैं। एक समझेंगे हुकूमत की शराकत भी होगी, प्राइवेट सेक्टर की भी होगी और पैसे दोनों तरफ से आएंगे और वो इदारा मॉडर्न बुनियादों में चलेगा। इन तमाम चीज़ों का और बहुत सी और भी हमारे इनिशिएटिव्स हैं, बाकायदा इनकी टाइमलाइन बन गई है, कब कौन सी चीज़ होनी है। प्राइम मिनिस्टर ने उसका अप्रूवल दे दिया है, कल उसके इंशाल्लाह मिनट इशू हो जाएंगे और जोर शोर तरीके से काम हो जाएगा। वक्त इसलिए लगा क्योंकि कंसेंसस बनाना बहुत मुश्किल था। कपास में गवर्नमेंट जो थी वो कहती थी एफ्टमा सब खराबियाँ कर रहा है, एफ्टमा कहती थी तमाम खराबियाँ गवर्नमेंट कर रही है, और काश्तकार कहते थे हमारा कोई सुनने वाला नहीं है। बीज जो नए बीज हैं उनको लाने का भी जो तरीक़ेकार थे वो इतने मुश्किल थे कि साल गुजर जाते हैं, अच्छे बीज जो है वो फार्मर के पास नहीं आते थे। उसका भी एक तरीक़ेकार बनाया है कि फास्ट ट्रैक किए जाएँ कि नए बीज अच्छे बीज आ रहे हैं पीछे से, वो जल्दी लाए जाए। जितनी भी जल्दी करेंगे इस साल कुछ बीज आ जाएंगे, मगर अगले साल से उसका असर नज़र आना शुरू होगा ज़मींदार को। और 2021 में 4 लाख एकड़ तकरीबन नए बीजों से हमारी उम्मीद है काश्त हो जाएगी। और उसके बाद 4 लाख एकड़ के बाद जब 2022 में फिर आप देखेंगे कि ये बहुत नुमायां तौर पे पाकिस्तान में पंजाब में ये नए बीज छा जाएंगे इंशाअल्लाह। दुआ करें आप तमाम कि जो इन बीजों की हमें तवक्को है पैदावार की, वो असल में पैदावार आए। अच्छा सर, दुनिया जो है वो पेस्टिसाइड से शिफ्ट हो रही है सीड के ऊपर। एक तो PCCC है, दूसरा सेंट्रल कॉटन कमेटी है, और जो सूबाई इदारे हैं कॉटन के सीड के हवाले से आप क्या कहते हैं कि उनको भी स्ट्रेंथन होना चाहिए? और वो जो PCC सेंट्रल कॉटन कमेटी ही है वो पाकिस्तान का प्रीमियर इदारा था,
اس کو وہ ادارہ ایسا ہم بنا رہے ہیں کہ وہ نہ صرف اپنی تحقیق کرے گا مگر وہ باقی صوبائی حکومتوں کو بھی مدد کرے گا اور وہ پرائیویٹ سیکٹر کی بھی مدد کرے گا. جہاں جہاں کپاس کی ریسرچ کی ضرورت ہوگی وہ باہر سے ایکسپرٹ بھی لا سکے گا, اس کو ہم بہت فنڈ بھی دیں گے. اور حفیظ شیخ صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ فوری طور پہ اگلے بجٹ میں جتنا اس ادارے کو پیسے چاہیے ہوں گے وہ مہیا کر دیں. سر کچھ دن قبل وزیر اعظم صاحب نے جنوبی پنجاب سے لیا سے گائے بہر اس منصوبے کا افتتاح کیا تھا. 2005 میں سر PDDC پاکستان ڈیری ڈیولپمنٹ کونسل آپ نے ایک انقلابی جو منصوبہ تھا آپ نے لانچ کیا تھا لائف اسٹاک فارمر کے لیے اور جو ڈیری سے ریلیٹڈ ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کو دوبارہ کوئی ہے چانس اس کو لائیں تاکہ جو فارمر ہے اس کو گرو اپ کیا؟ جی بالکل ایک پروگرام بن رہا ہے, اس کے اوپر بھی کام شروع ہے. اور دیکھیں کام اتنے زیادہ ہیں کیونکہ پاکستان میں لوگوں کو بالکل اگنور کر دیا گیا تھا, کسی نے اس طرح کے کام نہیں کیے تھے. جو فوکس تھا, جو کوشش تھی کہ وہ سڑکیں بن جائیں, فلائی اوور بن جائیں, انڈر پاس بن جائیں, وہ اچھی چیز ہے, مگر ایسے نہیں آپ کر سکتے کہ آپ زراعت کو بھی اگنور کر دیں, آپ لائف اسٹاک کو بھی بارے میں نہ سوچیں, آپ اسکولوں کے بارے میں نہ سوچیں. یہ ہسپتال 8 سال سے کیوں کھنڈر پڑ بنا ہوا تھا, کسی نے نہیں سوچا. صرف کہتے تھے اوور پاس بنا دو, اوور ہیڈ برج بنا دو, انڈر پاس بنا دو. یہ لوگوں کی بنیادی ضروریات ہیں اور ہمارے مینیفیسٹو میں بھی ہم نے سب سے پہلے کہا تھا ہم عوام کی ان چیزوں کا خیال کریں گے. اپوزیشن واویلا کرتی ہے کہ آٹے اور چینی کے بحران کے حوالے سے آپ کو وہ نشانہ بناتے ہیں. ایک یہ اس سے پیرالل میرا یہ سوال ہے کہ یہ بھی کہا جاتا تھا کہ آپ کے جو ہیں وہ تعلقات جو ہیں وزیر اعظم سے اختلافات چل رہے ہیں, اس کی وجہ سے آپ باہر بھی گئے تھے, اس حوالے سے روشنی ڈالیں. میں باہر چھٹی کرنے گیا تھا, اللہ کا شکر ہے کہ بہت عرصے کے بعد میں نے ایک چھٹی کی. دوسری بات یہ ہے کہ آٹے کا کوئی بحران نہیں تھا, 1 ہفتے کا بحران تھا جس کو اپوزیشن نے واویلا کر کے اتنا بڑا بنایا. آپ کو میں بتاؤں کون سا بحران, کو کہتا ہے جی پہلے ایکسپورٹ ہو گیا, کیوں ہوا؟ جب یہ سیزن ختم ہوگا اور نئی گندم مارکیٹ میں آئے گی تو پاکستان حکومت کے پاس 8 لاکھ ٹن سٹاک پھر بھی موجود ہوگا. تو مجھے کوئی جواب دے کیسا بحران ہے یہ. دوسری بات آ جائیں آپ گنے کے اوپر. گنے میں 87 ملے ہیں, میری 6 ہیں, جو 81 باقی ہیں ان سے بھی جا کے کوئی سوال پوچھ لو. اس کے علاوہ گنے کے کاشتکار سے جا کے پوچھو آج اس کو کیا ریٹ مل رہا ہے. میں کل گیا ہوں خانے وال اور میاں کچا کھو اور میاں چنو, وہاں بیٹھ کے لوگوں سے میں نے گپ شپ لگائی ہے. گنے کے کاشتکاروں سے بہترین ریٹ مل رہے ہیں, 230 سے لے کے 260 تک کا ریٹ آج گنے کے کاشتکار کو مل رہا ہے اور وہ کاشتکار خوش ہے. تو خدا کے واسطے کاشتکار کا بھی کچھ سوچ لے. صرف یہ نہ سوچو کہ چینی جو ہے وہ 4 کلو مہنگی ہوگی, یہ سوچو کہ وہ مہنگی ہونے سے فائدہ کاشتکار کو ہو رہا ہے. سر خان صاحب PSL کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ پاکستان میں خوشحالی کیسے آ سکتی ہے آپ کے نزدیک؟ خوشحالی پاکستان میں آئے گی زراعت کی ترقی سے سب سے پہلے, اس کے بعد آئے گی انڈسٹری کی ترقی سے. جب ہم ایسی جو ہمیں انڈسٹریلسٹ ہیں ان کا جو بزنس کرنے کا جو شروعات ہے اس کو آسان بنائیں گے. ایک اور پھر آئے گی ڈیجیٹل پاکستان سے, جب لوگ گھر میں بیٹھ کے پیسے کمائیں گے. ان سب تمام چیزوں پہ کام ہو رہا ہے. صرف نقصان افسوس یہ تھا کہ اتنے حالات خراب تھے کہ ٹھیک کرتے کرتے کچھ وقت لگا ہے. اب ہمارا جو بنیاد ہے وہ بن گئی ہے. آپ دیکھیں گے کہ بتدریج بہتری آئے گی اور ہر انڈسٹری جو ہے اب ہر جگہ سے میں سنتا ہوں کہ جی اب ہماری گروتھ شروع ہو گئی. مولانا فضل الرحمان صاحب کے دوبارہ رابطے ہو رہے ہیں متحدہ اپوزیشن کے حوالے. دوسرا یہ کہ بلاول بھٹو نے بھی پچھلے دنوں بیان دیا کہ جب پنجاب کو ضرورت پڑتی ہے تو یہاں کے حکمران غائب ہو جاتے ہیں. اس والے سے آپ سمجھتے ہیں ایک طرف یہ کوشش ہو رہی, دوسری طرف اپوزیشن کی طرف سے اس کی میرا خیال ہے کہ یہ اپوزیشن نے جو پچھلے 1 ہفتے 10 دن سے میں سن رہا ہوں بیانات, اپوزیشن جو ہے وہ کبھی بھی آپس میں اتفاق نہیں کرے گی, اور اگر کرے گی تو ان کو پھر نقصان ہوتا ہے. سندھ میں ان کو نقصان ہو جاتا ہے, یہاں پنجاب میں نقصان ہوتا ہے. میرا خیال میں یہ بکھرے ہوئے ہیں. ہمیں اپوزیشن کی طرف سے اس وقت کوئی خطرہ نہیں ہے. کل آپ نے میچ بھی دیکھا اور یہ PSL جو ہے انٹرنیشنل کرکٹ کو پاکستان لانے میں کتنا معاون ثابت ہو رہا ہے ہوگا؟ بہت زیادہ معاون ثابت ہوگا. دیکھیں کل ملتان میں 12 سال کے بعد کرکٹ انٹرنیشنل میچ ہوئے, 12 سال, جس کے اندر باہر سے آئے ہوئے لوگ کرکٹر بھی کھیلے ہیں. پہلے کہتے تھے جی نہیں آئیں گے, بڑے بڑے نام نہیں آئیں گے. تمام بڑے نام جو ٹیموں نے چوز کیے تمام آئے ہیں. ملتان میں کرکٹ چل رہی ہے اور انشاءاللہ کل اور پرسوں بھی امید کرتا ہوں کہ اچھا میچ ہوگا. ہار جیت اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے, مگر ہم چاہتے ہیں کہ اچھے میچ ہوں. اور کل
मुल्तान का जो क्राउड था, मुल्तान के जो आवाम ने भरपूर अंदाज में शायकीन आए हैं, ये लाहौर और कराची से भी बड़ा क्राउड आपने भी मुल्तान एंजॉय किया? मैंने तो खास बहुत एंजॉय किया। सर नैब के हवाले से मैं बात करना चाहूँगा कि नैब ने जिन्हें भी गिरफ्तार किया, साबिक वज़ीर आज़म हैं जिसमें 2, और ये कल आप देखें 2 जमानतें मजीद हुई हैं, तो आप क्या समझते हैं कि हुकूमत और अपोजिशन मिलकर नैब पे कोई काम करना चाह रही है, या ये सब सियासी जो अपोजिशन का बावेला फिर वो सियासी चीज़ें बनकर? देखिए, नैब के बारे में मेरा कोई इनसे कोई बराह रास्त ताल्लुक़ नहीं है, मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहता। अगर कोई जज हैं जो जमानत दे देते हैं तो उनकी सवाबदीद है, हम कुछ नहीं कर सकते। के बाद एफटीआर की अभी तक हुकूमत नाकाम है नया चेयरमैन लाने के हवाले से। शहबाज जही साहब को शहबाज जही साहब जो थे वो छुट्टी पे थे, हमारी उम्मीद थी और है भी सही कि वो सेहतयाब हो जाएंगे। अगर नहीं होंगे तो बहुत जल्द नया आदमी जब भी ग्राउंड में मैच देखने के लिए जाते हैं, जब पीटीआई की हुकूमत बनी तो आज़ाद कैंडिडेट्स आपने इकट्ठे किए, लाहौर आपने पीएसएल का मैच देखा, जीत गए, मुल्तान देखा, जीत गए। आप जहां कदम रखते हैं आप जीत जाते हैं, कौन सी किधर? यार ऐसे ना करो कि मैं कल जाऊं मैच में और हार जाऊं। कार को ना कोई इज्जत नहीं मिलती, कार को ना कोई नहीं थी, ये क्या वाह भाई वाह, तेरी भी कमाल है वैसे। हम कवरेज कर रहे हैं, तू सेल्फी बना रहा है, खुदा